अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। नाजरीन गिरामी, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कौम के बारे में जिसका नाम कौम सबा है। यह एक ऐसी कौम के जहाँ अल्लाह ने 13 नबियों को भेजा ताकि वो राह रास्त पर आ जाए, लेकिन वह कौम बहुत बदबख्त थी। वो अपने गुनाहों और बदकारियों से बाज न आई। उस कौम को कौम सबा कहा जाता है। 13 नबियों के माबूस किए जाने के बाद भी वह कौम ना बदली, तो फिर उस कौम के साथ ऐसा क्या हुआ और क्या हालात पेश आए जो इस कौम पर गुजरे, आज की इस वीडियो में आपको तफसील से बताया जाएगा। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस आपको बर वक्त पर मिलती रहे। नाजरीन गिरामी, कौम सबा अरब का एक कबीला है। इस कौम की बस्ती यमन के में शहर सीना से 6 मील दूरी पर वाक़या थी। इस आबादी की आबोहवा और ज़मीन इतनी साफ और पाकीज़ा थी कि इसमें मच्छर, बिच्छू, सांप कुछ भी ना था। मौसम निहायत ही मोतदिल, ना गर्मी ना सर्दी थी। यहाँ के बागात में कासिर फल आते थे, अच्छे फल आते थे। जब कोई शख्स अपने सर पर टोकरा लेकर गुजरता तो बगैर हाथ लगाए किस्म किस्म के फलों से उसका टोकरा भर जाता था। गरज यह कौम बहुत ही खुशहाल थी। अमन, सुकून और आराम चैन से जिंदगी बसर की जा रही थी। मगर नाजरीन गिरामी, नेमतों की कसरत और खुशहाली ने इस कौम को सरकश बना दिया था। अल्लाह ने इस कौम की हिदायत के लिए यक बाद दिगरे 13 नबियों को भेजा जो इस कौम को अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, उसकी नेमतों को याद दिलाकर अजाब इलाही से डराते रहे। मगर इन सरकशों ने अल्लाह के भेजे हुए नबियों को झुटला दिया और इस कौम का सरदार, जिसका नाम हम्माद था, वो इतना मुतकब्बिर और सरकश था कि जब उसका बेटा मर गया तो उसने आसमान की तरफ थूका और अपने कुफ्र का ऐलान कर दिया। ऐलानिया लोगों को कुफ्र की दावत देने लगा। आप जो कुफ्र से इनकार करता तो उसको कत्ल कर देता था और अल्लाह के नबियों से निहायत ही बेअदबी और गुस्ताखी के साथ कहता कि आप लोग अल्लाह से कह दीजिए कि वो अपनी नेमती को जो उसने हमको दी है वो हमसे छीन ले। अगर वो कर सकता है तो ऐसा कर ले। नाजरीन गिरामी, जब हम्माद और उसकी कौम की बेअदबियां और सरकशियां बहुत बड़ी हो गई तो अल्लाह ने इस कौम पर सैलाब का अजाब भेजा, जिससे कौम के बागात और मकानात सब गर्क हो गए और फना हो गए और पूरी बस्ती रेत के नीचे दफन हो गई। और इस तरह ये कौम तबाह बर्बाद हो गई कि उनकी बर्बादी मुल्क अरब में ज़रबुल मिसल बन गई। उम्दा और लजीज फलों के बागात की जगह अब कांटेदार पौधे और जंगली दरख्त उग गए और यह कौम उम्दा और लजीज फलों के लिए तरस गई। इन पर सैलाब किस तरह से आया, यह सवाल अक्सर किया जाता है। तो नाजरीन गिरामी, कुछ यूं है कि कौम सबा की बस्ती के किनारे पहाड़ों के दामन में बांध कर मलकाए बल्किस्त ने 3 बड़े बड़े तालाब ऊपर नीचे बना लिए थे। एक चूहे ने अल्लाह के हुक्म से बंद की दीवार में सुराख कर दिया और वह बढ़ते बढ़ते पूरे बहुत बड़ा सुराख बन गया, यहाँ तक कि बांध की दीवार टूट गई और जोरदार सैलाब आ गया। नाजरीन गिरामी, बस्ती वाले इस सैलाब और आजाब से गाफिल थे, बेखौफ थे और वो अपने घरों में चैन और ऐश की नींद से सो रहे थे कि अचानक सैलाब के धारों ने उनकी बस्ती को गर्क कर दिया और हर तरफ बर्बादी और वीरानी का दौरा हो गया। अल्लाह ने कौम सबा की इस हलाकत केज हालात का जिक्र फरमाते हुए कुरान में फरमाया कि सबा के लिए उनकी आबादी की 2 निशानियां थी। 2 बाग दाहिने और बाएं तरफ, अपने रब का रिज्क खाओ और उसका शुक्र अदा करो। पाकीज़ा शहर और बख्शने वाले रब, तो उन्होंने मुँह फेरा तो हमने उन पर जोर का सैलाब भेजा और उनके बागों के इवज 2 बाग उन्हें बदल दिए, जिनमें यकता यानी बदमजा मेवा झाड़ियाँ और कुछ थोड़ी सी बेरिया थी। हमने यह उन्हें बदला दिया उनकी सरकशी का और हम इसे सजा देते हैं जो नाशुक्रा है। नाजरीन गिरामी, कौम सबा की हलाकत और बर्बादी उनकी सरकशी और अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री के सबब हुई
ان کی بدعملی اور اللہ کے نبیوں کے ساتھ بے ادبی اور گستاخی جب حد سے بڑھنے لگی تو اللہ رب العالمین جو کہ قہار و جبار ہے اس کا قہر اور غضب عذاب بن کر سیلاب کی صورت میں آ گیا اور ان کی بستی کو تباہ و برباد کر گیا۔ اور ناظرین گرامی، یہ تو سچ ہے کہ نیکی کا اثر آبادی اور بدی کا اثر بربادی ہے۔ خواتین و حضرات، قوم سبا کا علاقہ عرب کا جنوبی مغربی علاقہ تھا اور یہ علاقہ آج کل یمن کہلاتا ہے۔ سبا دراصل ایک شخص کا نام تھا جس کے 10 بیٹے تھے، بعد میں یہی 10 قبیلے بن گئے۔ انہی میں سے 4 بیٹے اپنے خاندان سمیت شام کی طرف منتقل ہو گئے تھے۔ اس قوم کے رجوع جوال کا زمانہ کئی صدیوں پر موہر رہا۔ ایک زمانہ تھا کہ جب تہذیب و تبدل کے لحاظ سے اس قوم کا دبدبہ بولتا تھا اور روم اور یونان کی تہذیبیں اس کے سامنے ہیز تھی۔ زراعت اور تجارت کے میدان میں انہوں نے خوب ترقی کی۔ ان لوگوں کا آپاشی کا نظام اور انتظام نہایت عمدہ ہوا کرتا تھا۔ ناظرین گرامی، اس علاقے کے 2 طرف پہاڑی سلسلے تھے جس کے دامن میں باندھ کر بہت سے پانی کے تالاب بنائے گئے تھے جس سے سارا علاقہ زرخیز ہوتا تھا، یعنی پانی کا استعمال اور پانی پینے میں لاتا تھا۔ لیکن ناظرین گرامی، جو قوم بھی اللہ کی ان نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کے بعد اپنے حسن حقیقی کو بھلا دے اور اللہ کا شکر ادا کرنے کے بجائے سرکشی میں پڑ جائے اور غفلت کی راہ اختیار کرتی ہے، تو اللہ کی بھی سنت یہی ہے کہ وہ اس کام کو جو انجام سے دوچار کر دیتا ہے، جیسے کہ قوم سبا کا ہوا ہے۔ ان کی ترقی اور خوشحالی کی دوسری وجہ ان کا تجارتی نظام تھا، ایسی سرزمین جسے ہم نے برکت دے رکھی ہے۔ ان دنوں یہ 4 ماہ کا سفر تھا اور اس تجارتی شہرہ کو اللہ نے امام مبین کے الفاظ سے تعبیر فرمایا ہے۔ ناظرین گرامی، اس تجارتی شہرہ پر قریش کے تجارتی قافلے مکہ سے شام تک سفر کرتے تھے۔ یہ تجارتی شہرہ اس طرح تھے کہ برلب سڑک اور قریب آبادیاں موجود تھی جہاں مسافروں کو کھانا پینا آسانی سے مل سکتا تھا۔ ایک بستی پر انسان پہنچ جائے تو اگلی بستی سامنے نظر آنے لگتی تھی۔ اس طرح کی بڑی خوبی یہ تھی کہ کوئی شخص جس وقت بھی آرام کرنا چاہتا تو کر سکتا تھا اور آرام کرنے کے لیے اگلی منزل اس کے قریب ہی موجود ہوتی تھی۔ ناظرین گرامی، اس لحاظ سے ان کا یہ تجارتی سفر دوسرے علاقوں کی نسبت بہت آرام دہ اور آسان تھا۔ جب ان لوگوں کی جاری معیشت تباہ و برباد ہو گئی تو یہی ان کی تجارتی ترقی کی تباہی کا باعث بن گئی۔ جب اپنے مال کی پیداوار ہی ختم ہو جائے گی تو پھر تجارت کس چیز کی جائے گی؟ اگر ناظرین گرامی بیرون ملک کی چیزیں خریدی جائیں اور بیرون ملک کی منڈیوں میں اپنی چیزیں بیچی جائے تو ان سے آخر کتنا منافع ہو سکتا تھا؟ اور اس کا دوسرا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ کثیر آبادیاں جو اس صحارا کے اطراف آباد تھی وہ یہاں سے ہجرت کر کے دوسرے ملک میں چلی گئی۔ وجہ یہ تھی کہ اس شاہراہ پر جب قافلے آتے تو یہ آبادیاں انہیں سے اپنی اشیاء ضرورت اور اناج کی تجارت کیا کرتی تھی، لیکن جب اس شاہراہ پر تجارتی قافلوں نے آنا بند کر دیا تو ان آبادیوں نے یہاں سے ہجرت کر کے دوسرے علاقوں میں جانے کا فیصلہ کر لیا اور یوں ناظرین گرامی قوم سبا کی تمام نو آبادیاں تباہ و برباد ہو کر رہ گئی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ تمام دوست ویڈیو کو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا مت بھولیے گا اور جانے سے قبل چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر دے تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ ہم ملتے ہیں آپ سے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔